अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग ऑनलाइन MCDM वर्चुअल क्लासरूम में आप तमाम का इस्तकबाल है। मैं हूं आपकी मौलमा अंसारी अस्मा रुकैया मोहम्मद कैस। आज हम पढ़ने वाले हैं उर्दू। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा लेसन। MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लास मुंबई की जानिब से पेश किया जा रहा है ये लेसन। आज का हमारा मजमून है उर्दू। मैं हूं आपकी मौलमा अंसारी अस्मा रुकैया मोहम्मद कैस। बच्चों, आपकी किताब का नाम है उर्दू बाल भारती 7वीं जमात के लिए। इस किताब से हम सबक नंबर 22 पढ़ने वाले हैं आज। तो जल्दी से आप अपनी अपनी किताबें निकाल कर बैठ जाइए और पूरी तवज्जो जो है वो अपने वीडियो की तरफ, स्क्रीन की तरफ रखिए। उर्दू की किताब में पेज नंबर 84 पर सबक नंबर 22 मछलियों का शिकार मौजूद है। आज हम सबक नंबर 22 मछलियों का शिकार पढ़ने वाले हैं। सबक नंबर 22 मछलियों का शिकार। इस सबक के मुसन्निफ हैं शफीकुर रहमान। शफीकुर रहमान जी की तस्वीर आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। चलिए कुछ जानते हैं हम इस सबक के बारे में। पहली बात, बच्चों की दुनिया बड़ी ख्याली, बड़ी अजीब होती है। जिन अनोखी चीज़ों के बारे में सोचते हैं वो सब चीज़ें उन्हें दिखाई देती हैं, जैसे परियां, देव, भूत, शहजादे वगैरह। बच्चे जब आपस में मिलते हैं तो वो अपने ख्याली दुनिया का तज़किरा बड़े मज़े ले लेकर करते हैं और हर बात को सच समझते हैं। कभी अपनी ख्याली चीज़ों को सच साबित करने के लिए वो ऐसा कुछ कर जाते हैं कि उन्हें नुकसान उठाना पड़ता है। ज़ैल के मज़ेदार सबक में बच्चे उस झील से मछलियां पकड़ लाने को अपना कारनामा बताते हैं जिसमें मछलियां पाई ही नहीं जाती। मछलियां हासिल करने के लिए मछेरे नदियों, तालाबों और समंदर का रुख करते हैं। मछलियों का शिकार जहां इंसानों की एक ज़रूरत है, वहीं एक दिलचस्प मशगला भी है। इस मजमून में मछलियों के शिकार का एक दिलचस्प वाक़या बयान किया गया है। बच्चों, चलिए हम कुछ मुसन्निफ के बारे में जानते हैं। जान पहचान। उर्दू के मुमताज़ मज़ाह निगार का मतलब होता है मज़ाहिया तौर पर लिखने वाले, उन्हें हम कहेंगे मज़ाह निगार। तो उर्दू के मुमताज़ यानी कि बहुत मशहूर उर्दू के मुमताज़ मज़ाह निगार शफीकुर रहमान 9 नवंबर सन 1920 को रोहतक के एक मकाम कलानूर में पैदा हुए। उन्होंने सन 1942 में किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज लाहौर से MBBS का इम्तिहान एजाज़ के साथ पास किया। मेडिकल इम्तिहान में नुमायां कामयाबी की वजह से उन्हें इंडियन आर्मी मेडिकल सर्विसेज में ले लिया गया। पाकिस्तान बन गया तो वो पाकिस्तानी फ़ौज का हिस्सा बन गए और मेजर जनरल के ओहदे तक तरक्की की। शफीकुर रहमान के मज़ाह का अंदाज़ बहुत हल्का फुल्का और नहायत शाइस्ता है। उनकी तहरीरें आवाम में बहुत मकबूल हैं। उनके मज़ामीन के मजमुओं में शगुफ़े, मद्दोजज़र, हिमाकतें, मज़ीद हिमाकतें और दजला ज़्यादा मशहूर हुए। 19 मार्च सन 2000 को रावलपिंडी में उनका इंतकाल हुआ। तो बच्चों, ये थे हमारे सबक के मुसन्निफ शफीकुर रहमान
جن کے بارے میں ہم نے یہاں پر تھوڑی بہت معلومات حاصل کی ہیں۔ عزیز اسٹوڈنٹس، یہاں پہ ذکر آیا ہے شفیق الرحمان صاحب کی جو تصنیفی کتابیں ہیں، انہوں نے کون کون سی کتابیں لکھی ہیں، تو یہاں پر دیکھیے شگوفے، لہریں، مد و جزر، حماقتیں، مزید حماقتیں، یہ ان کی تحریریں ہیں، ان کے مضامین کے مجموعے ہیں۔ چلیے بچوں، اب ہم سبق کے بارے میں کچھ جانتے ہیں۔ اس سبق میں جو ہے وہ مچھلیوں کے شکار کا ایک دلچسپ واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ سبق میں بچے اس جھیل سے مچھلیاں پکڑ لانے کو اپنا کارنامہ سمجھتے ہیں جس میں مچھلیاں پائی ہی نہیں جاتی۔ سبق کا نام ہے ہمارے مچھلیوں کا شکار۔ چلیے اب ہم سبق پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ ہم ہر اتوار جھیل کے کنارے گزارتے، بڑے اہتمام سے مچھلیاں پکڑنے کا پروگرام بنتا، مچھلیاں بھوننے کا سامان بھی ساتھ ہوتا۔ ہمارے مچھلیاں پکڑنے کے طریقے بھی صحیح تھے، لیکن ہم نے کبھی وہاں ایک بھی مچھلی نہیں پکڑی، اور ڈاکٹر صاحب کا خیال تھا کہ اس جھیل میں مچھلیاں بالکل نہیں ہیں۔ جھیل کے پانی میں کوئی خرابی تھی، اس میں معدنیات کے کچھ ایسے اجزاء شامل تھے جن کی وجہ سے مچھلیاں زندہ نہیں رہ سکتی تھیں، لیکن ہمیں اس پر بالکل یقین نہ آتا۔ ایسی خوشنما جھیل میں تو مچھلیاں دور دور سے آ کر رہیں گی۔ اب دیکھیے یہاں پہ مضمون نگار جو ہے وہ یہاں پہ اپنے بچپن کے وقت کی ایک کہانی کو بیان کر رہے ہیں، ایک واقعے کو بتا رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ ہر اتوار اپنے دوستوں کے ساتھ جھیل کے کنارے گزارتے تھے اور وہاں پر وہ بڑے اہتمام سے مچھلیاں پکڑتے تھے۔ مچھلیاں بھوننے کا سامان بھی ان کے ساتھ ہوتا تھا، اور ان کے جو طریقے تھے مچھلیاں پکڑنے کے وہ بھی بالکل صحیح تھے، لیکن انہوں نے وہاں پر کبھی بھی ایک بھی مچھلی نہیں پکڑی۔ اور ان کے ساتھی جو ڈاکٹر صاحب تھے ان کا خیال تھا کہ اس جھیل میں جو ہے مچھلیاں بالکل نہیں ہیں۔ کیونکہ جھیل کے پانی میں کوئی خرابی تھی، اس میں معدنیات کے کچھ ایسے اجزاء شامل تھے جن کی وجہ سے مچھلیاں زندہ نہیں رہ سکتی تھی، لیکن مضمون نگار یعنی کہ شفیق الرحمان صاحب کو اس بات پر بالکل یقین نہیں آتا تھا کہ وہاں پر کچھ پانی میں کوئی خرابی تھی، اس بات پر ان کو یقین نہیں آتا تھا۔ مضمون نگار کا خیال تھا کہ ایسی خوشنما، ایسی خوبصورت جھیل میں تو مچھلیاں جو ہیں وہ دور دور سے آ کر رہیں گی۔ اب دیکھیے بچوں، یہاں پر آپ کو ایک جھیل میں مچھلیاں پکڑتے ہوئے ایک انسان کو بتایا گیا ہے۔ اہتمام، اس لفظ کا معنی ہوا غیر معمولی توجہ یا مشغولیت۔ تو مضمون نگار جو ہے وہ ہر اتوار جو ہے وہ بڑے اہتمام کے ساتھ جھیل کے کنارے مچھلیاں پکڑنے جایا کرتے تھے۔ تو اہتمام کا معنی ہوا غیر معمولی توجہ یا مشغولیت کا کام۔ خوشنما، خوشنما کا مطلب ہوتا ہے خوبصورت، خوش منظر۔ ہم اداس ہوتے یا ہمیں دھمکایا جاتا تو ہم سیدھے جھیل کا رخ کرتے، گھاس پر بیٹھ جاتے، بادشاہوں، پریوں اور بحری ڈاکوؤں کی کہانیاں پڑھتے۔ ذرا سی دیر میں ہم بھول جاتے کہ اس خوبصورت گوشے کے علاوہ دنیا کے اور حصے بھی ہیں جہاں اسکول ہے، اسکول کا کام ہے، ماسٹر صاحب کی ڈانٹ ہے، گھر والوں کی گھڑکیاں ہیں۔ اب دیکھیے یہاں پر مضمون نگار شفیق الرحمان صاحب جو ہے وہ اپنے واقعے کو بیان کرتے ہوئے یہاں بتاتے ہیں کہ جب بھی ہم ہمارے بچپن میں اداس ہوتے تھے یا پھر ہمیں کوئی دھمکی دیتا تھا، گھر والوں میں سے کوئی دھمکاتا تھا، تو ہم سیدھے کہاں جاتے تھے؟ جھیل کا رخ کرتے تھے۔ رخ کرنا مطلب وہاں چلے جانا، جھیل پر چلے جاتے تھے وہ، اور وہاں جا کر وہ گھاس پر بیٹھ جاتے، بادشاہوں، پریوں، ڈاکوؤں کی کہانیاں پڑھتے تھے، اور ذرا سی دیر میں وہ بھول جاتے تھے کہ اس خوبصورت گوشے، اس خوبصورت
حصے کے علاوہ دنیا کا کوئی اور حصہ بھی ہے جہاں پر اسکول ہے، ماسٹر صاحب ہیں، اسکول کا کام ہے، اسکول کے ماسٹر صاحب کی ڈانٹ ہے اور گھر والوں کی گھڑکیاں ہیں۔ گوشے اس لفظ کا معنی ہوا حصہ، گھڑکیاں ڈانٹ۔ ہم دوسرے کنارے کی باتیں کرتے جسے دیکھنے کا ہمیں بے حد شوق تھا۔ ہم قیاس آرائیاں کرتے کہ وہاں کیا ہوگا، شاید وہاں کسی قسم کی دنیا ہوگی۔ ہم نے کئی مرتبہ ارادہ کیا کہ جھیل کو عبور کر کے دوسری طرف جا پہنچیں، لیکن ہمیں کشتی نہ مل سکی، نہ ہمیں تیرنا آتا تھا۔ ہم چاندنی رات میں جھیل کے کنارے بیٹھ کر ایک دوسرے کو پریوں کی کہانیاں سناتے تو جیسے سارے کردار ہماری آنکھوں کے سامنے چلنے پھرنے لگتے۔ چاندنی کچھ یوں بدل جاتی اور دوسرا کنارہ ایسا پرسحر خطہ معلوم ہونے لگتا کہ ہم سچ مچ پریوں کے ملک میں پہنچ جاتے۔ اب دیکھیے یہاں پر مضمون نگار شفیق الرحمان صاحب بڑے ہی مزاحیہ انداز میں بیان کر رہے ہیں کہ جب بھی وہ جھیل کے کنارے جاتے تو جھیل کا جو دوسرا کنارہ تھا اسے دیکھنے کا انہیں اور ان کے ساتھیوں کو بہت شوق تھا۔ ہم کا مطلب ہو رہا یہاں پہ مضمون نگار شفیق الرحمان صاحب اور ان کے ساتھی ہے نا۔ تو جب وہ جھیل کے کنارے جاتے تو انہیں جو ہے وہ جھیل کا دوسرا کنارہ دیکھنے کا بے حد شوق تھا، وہ بہت متجسس تھے اس بارے میں، اور وہ جو ہے وہ قیاس آرائیاں کرتے تھے۔ قیاس آرائی کا مطلب ہوتا ہے سوچنا، خیال کرنا، اپنے طور سے کسی بات کو سوچنا۔ تو وہ جو ہے وہ خود قیاس آرائیاں کرتے تھے کہ وہاں کیا ہوگا، شاید وہاں کسی قسم کی دنیا ہوگی۔ ہم نے کئی مرتبہ ارادہ کیا کہ جھیل کو عبور کر کے مطلب پار کر کے دوسری طرف جا پہنچیں، لیکن ہمیں کشتی نہ مل سکی ہے نا۔ کشتی کے ذریعے ہی جھیل کے اندر جو ہے وہ جایا جا سکتا ہے اور دوسرے کنارے پہنچا جا سکتا ہے۔ تو مضمون نگار اور ان کے ساتھی جو ہیں انہوں نے کئی مرتبہ ارادہ کیا کہ وہ جھیل کو عبور کریں، اس کو پار کریں، لیکن انہیں جو ہے وہ کشتی نہیں ملی اور نہ ہی انہیں تیرنا آتا تھا۔ ہم چاندنی رات میں جھیل کے کنارے بیٹھ کر ایک دوسرے کو پریوں کی کہانیاں سناتے۔ اب دیکھیے یہاں پہ پریوں کی کہانیاں جو ہے وہ سناتے تھے بچے جو ہیں وہ ایک دوسرے کو، اور اس وقت اس طرح کا نظارہ ہوتا تھا کہ جیسے ہی وہ کہانی سننے میں مگن ہو جاتے تھے تو سارے کردار جو ہے وہ ان کی آنکھوں کے سامنے چلنے پھرنے لگتے، اور چاندنی جو ہے وہ چاندنی رات کی جو چاندنی تھی وہ کچھ یوں بدل جاتی تھی کہ دوسرا کنارہ انہیں بہت پرسحر خطہ معلوم ہونے لگتا تھا۔ پرسحر کا مطلب ہوتا ہے جادو بھرا، خطہ یعنی کہ علاقہ، تو ان کو جو جھیل کا دوسرا کنارہ تھا وہ جادو بھرا علاقہ معلوم ہونے لگتا تھا، ایسا لگتا تھا کہ وہاں کوئی جادو ہے، اور انہیں لگتا تھا کہ وہ سچ مچ جو ہے وہ پریوں کے ملک میں پہنچ گئے ہیں۔ اب دیکھیے یہاں پہ چاندنی رات میں جھیل کا منظر آپ کو بتایا گیا ہے، تو چاندنی رات کا وہ جو منظر تھا وہ اتنا پرفسوں اور معنی خیز ہوتا تھا کہ ان کو لگتا تھا کہ جیسے یہ کوئی جادو بھرا کوئی منظر ہے، اور وہ اپنے آپ کو پریوں کے دیس میں محسوس کرتے تھے، فیل کرتے تھے۔ دیکھیے یہاں پہ قیاس آرائی کا مطلب ہے بچوں سوچنا، خیال کرنا، پرسحر یعنی کہ جادو بھرا۔ اگر وہ جھیل نہ ہوتی تو نہ جانے ہمارے دن کیوں کر گزرتے، کیونکہ گھر میں ہر ایک ہم دونوں کا دشمن تھا اور ڈانٹ پلانے پر تلا ہوا تھا۔ ان کا رویہ یہ تھا کہ اگر کچھ کیا ہے تو کیوں کیا ہے، اور اگر نہیں کیا ہے تو کیوں نہیں کیا۔ ان دنوں سب کے دلوں میں یہ خیال بیٹھ گیا تھا کہ ہم دونوں نہایت نالائق ہیں اور بالکل نہیں پڑھتے۔ ابا کا تبادلہ حسب معمول آبادی سے دور کسی ویرانے میں ہوا اور مجھے روفی کے یہاں بھیج دیا گیا۔
گھر سے ہر خط میں تاکید آتی کہ لڑکے کی پڑھائی کا خاص خیال رکھا جائے، چنانچہ اس سے بھی زیادہ خیال رکھا جاتا۔ گیہوں کے ساتھ گھن باقاعدہ پستا اور ننھے میاں کی خوب تواضع ہوتی۔ ننھے میاں سونے سے پہلے بڑے خشوع و خضوع سے دعا مانگتے کہ رب العالمین ہمارے کنبے والوں کو نیک ہدایت دے اور بتا کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا ہے، کیونکہ اب تک یہ لوگ اس سے بے بہرا ہیں۔ اب دیکھیے یہاں پر مصنف جو ہے وہ اپنے بچپن کے واقعات کو بڑے ہی مزاحیہ انداز میں ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ جھیل نہ ہوتی تو ہمارے جو دن اور رات تھے وہ کس طرح گزرتے، مطلب ہم کس طرح ہمارا وقت گزارتے، کیونکہ گھر میں ہر ایک جو ہے وہ ہم دونوں کا دشمن تھا۔ اب یہاں پر دیکھیے مضمون نگار شفیق الرحمان صاحب اور ان کے جو دوست تھے، یہاں پہ ان دونوں کا ذکر کیا گیا ہے نا، تو ان دونوں کے جو ہے وہ گھر میں دشمن تھے سب، اور ڈانٹ پلانے پر تلے ہوئے رہتے تھے، یعنی ہر وقت جو ہے وہ ڈانٹ ڈپٹ کرتے رہتے تھے۔ ان کا رویہ یہ تھا، گھر والوں کا رویہ یہ تھا ان کے ساتھ کہ اگر وہ کچھ کر دیتے تھے تو اس پر سوال اٹھتا تھا کہ کیوں کیا ہے، اور اگر کچھ بھی نہیں کرتے تھے تو اس پر بھی سوال کیا جاتا تھا کہ کیوں نہیں کیا ہے۔ ان دنوں سب کے دلوں میں یہ خیال بیٹھ گیا تھا، سب گھر والوں کے دلوں میں یہ خیال گھر کر گیا تھا کہ ہم دونوں جو ہے وہ نہایت نالائق ہیں، نکمے ہیں اور بالکل پڑھائی نہیں کرتے۔ ابا کا تبادلہ، اب یہاں پہ ابا جو ہے وہ کس کا ذکر کیا گیا ہے؟ شفیق الرحمان صاحب کے ابا کا۔ تو ان کے ابا کا تبادلہ جو ہے وہ ٹرانسفر حسب معمول آبادی سے دور کسی ویرانے میں، یعنی جہاں پہ کوئی جگہ، ایسی جگہ جہاں پہ کوئی بھی نہیں ہوتا اسے یہاں ویرانہ کہتے ہیں، تو ایسی جگہ کر دیا گیا تھا اور مجھے جو ہے وہ روفی کے یہاں بھیج دیا گیا۔ اب روفی یہاں پر نک نیم ہے مصنف کے مضمون نگار کے دوست کا، تو انہیں روفی کے گھر جو ہے وہ بھیج دیا گیا۔ گھر سے ہر خط میں تاکید آتی، مضمون نگار کے گھر سے جب بھی چٹھی آتی، جب بھی خط آتا تھا تو اس میں یہ تاکید آتی تھی کہ لڑکے کی پڑھائی کا خاص خیال رکھا جائے۔ لڑکا یعنی کہ مضمون نگار شفیق الرحمان صاحب، چنانچہ اس سے بھی زیادہ خیال رکھا جاتا۔ گیہوں کے ساتھ گھن جو ہے وہ باقاعدہ پستا۔ اب گیہوں کے ساتھ گھن پسنا یہ ایک محاورہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کسی بڑی مصیبت میں بے قصور لوگ بھی پھنس جاتے ہیں، ہے نا، تو جو بے قصور رہتے ہیں وہ بھی پھنس جاتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو ہے وہ ننھے میاں کی بھی خوب تواضع ہوتی، یعنی مصنف کے ساتھ ساتھ مضمون نگار کے ساتھ ساتھ جو ان کے گھر میں جو ننھے میاں تھے ان کی بھی تواضع ہوتی تھی، مطلب ان کے ساتھ بھی کیا کیا جاتا تھا، خاطر مدارت کی جاتی تھی، ان کی پٹائی بھی ہوتی تھی۔ ننھے میاں سونے سے پہلے بڑے خشوع و خضوع سے دعا مانگتے تھے۔ خشوع و خضوع کا مطلب ہوتا ہے عاجزی سے گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا۔ کیا مانگتے تھے وہ دعا؟ کہ رب العالمین، ہے نا، ہے دونوں عالم کے رب، ہمارے کنبے والوں کو نیک ہدایت دے۔ کنبہ یعنی کہ خاندان، فیملی، ہماری فیملی والوں کو، ہمارے کنبے کو نیک ہدایت دے اور بتا کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا ہے، کیونکہ اب تک یہ لوگ جو ہے اس سے بے بہرا ہیں، یعنی کہ انجان ہیں، ناواقف ہیں۔ دیکھیے نئے الفاظ آئے ہیں، تواضع، اس کا مطلب ہوتا ہے خاطر مدارت کرنا، پٹائی کرنا، ویرانہ غیر آباد جگہ، ایسی جگہ جو غیر آباد ہوتی ہے جہاں بہت مشکل سے کوئی آبادی دکھائی دیتی ہے، اس جگہ کو کہیں گے ویرانہ۔ گیہوں کے ساتھ گھن پیسنا یعنی کسی بڑی مصیبت میں بے قصور لوگ بھی پھنس جاتے ہیں۔ خشوع و خضوع، اس کا مطلب ہوتا ہے عاجزی کرنا، گڑ گڑانا، بے بہرا، انجان۔ ایک دن گھر میں سب بیٹھے باتیں کر رہے تھے، جھیل کی باتیں شروع ہو گئیں۔ مچھلیوں کے متعلق ان کے شبہات بدستور تھے۔ ہم نے بڑے وثوق سے کہا کہ وہاں بڑی بڑی مچھلیاں ہیں، ہم اکثر پکڑتے رہتے ہیں،
हमने कई मर्तबा उन्हें भूना भी है। बोले, अच्छा, इस मर्तबा पकड़ो तो घर लाना, हम भी चखेंगे। अब देखिए यहाँ पे मजमून निगार शफीकुर रहमान साहब जो है वो आगे की कहानी सुनाते हुए, आगे का वाक़या सुनाते हुए बता रहे हैं कि झील की जो बातें थी वो उसके ऊपर किसी को यकीन नहीं आता था। सब जो है वो उसके ताल्लुक से शुबह का शिकार थे, शक का शिकार थे, सबको शक था। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि घर में तमाम लोग जो है वो बैठकर बातें कर रहे थे, तभी झील की बातें शुरू हो गई। मछलियों के मुतालिक उनके शुबहात बदस्तूर थे, उनके जो शक थे वो हमेशा के जैसे ही थे, बदस्तूर थे। मतलब जैसे पहला शक उनको था कि उस झील में कोई मछली नहीं पाई जाती, तो वो शक जो है वो अभी भी कायम था, बदस्तूर था। हमने बड़े वज़ौक़ से कहा, हमने बोले तो यहाँ मजमून निगार ने, तो ऐसे ही समय, ऐसे ही वक्त में मजमून निगार ने जो है वो बड़े यकीन से कहा, वज़ौक़ से कहा कि वहाँ बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं, हम अक्सर पकड़ते रहते हैं, है ना। झील की बात चल रही थी तमाम घर वालों के दरमियान, तभी जो है वो मजमून निगार जो है वो बहुत यकीन से कहते हैं कि उस झील में जो है बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं, हम अक्सर उन्हें पकड़ते हैं, हमने कई मर्तबा उन्हें भूना भी है, यानी उनको पकड़कर उनको भून कर खाया भी है। बोले, अच्छा, इस मर्तबा पकड़ो तो घर लाना, हम भी चखेंगे। तो जैसे ही घर वालों को ये बात उन्होंने बताई तो घर वालों ने कहा कि इस बार अगर जब तुम मछलियाँ पकड़ लो तो उन्हें घर लेकर आओ, हम भी उसे भून कर खाएंगे, हम भी उसे चखेंगे। अब देखिए यहाँ पे मछली पकड़ने के लिए जो छड़ी इस्तेमाल की जाती है वो आप लोगों को बताई गई है। नया लफ्ज़ आया है वज़ौक़, इसका मतलब होता है यकीन। शुबहात, ये शुबह की जमा है, शुबह का मतलब होता है शक। शुकूक, शुबहात शुकूक, यानी उनको जो शक था झील के बारे में कि उस झील में कोई भी मछली पाई नहीं जाती। अगले इतवार को हम सुबह से शाम तक छड़ियाँ पानी में डाले बैठे रहे, लेकिन कुछ ना मिला। वापसी पर बाजार में मछली वाले से बड़ी बड़ी मछलियाँ खरीदी गईं और बावर्ची के हवाले की गईं। इत्तेफाक से इस शाम को सब कहीं बाहर मदऊ थे। घर में सिर्फ मैं और रूफी थे और एक बुजुर्ग जो नन्हे मियाँ को साथ बिठाकर खाना खाया करते थे। रात को उन्हें अच्छी तरह दिखाई नहीं देता था। नन्हे मियाँ पहले तो दस्तरखान पर बैठते थे, फिर चुपके से उठ जाते। उधर बिल्लियाँ कतार बांधे मुंतजिर होती और बड़े इत्मीनान के साथ आ बैठती। वो यही समझते कि नन्हे मियाँ साथ बैठे हैं, चुनांचा वो बार बार बिल्लियों से कहते, बरखुरदार, भूखे मत रहना। चीज़ें उठा उठा कर उनके सामने रखते, ये चखो बरखुरदार, ये भी खाओ बरखुरदार। इधर बिल्लियाँ बड़े सुकून से खाती। अब देखिए यहाँ पे मुसन्निफ़ के घर के अंदर के जो वाक़या है, इसे बड़े ही मज़ाहिया अंदाज में मुसन्निफ़ ने खाने के वक्त की बातें बताई है। वो कहते हैं कि अगले इतवार जब हम सुबह से शाम तक छड़ियाँ पानी में डाले बैठे रहे झील में, लेकिन उन्हें कुछ भी शिकार ना मिला, कोई भी मछली नहीं मिली, तो वो वापसी पर बाज़ार से बड़ी बड़ी मछलियाँ खरीदे और बावर्ची खाने के हवाले कर दी। वहाँ उनके घर का जो बावर्ची था, जो शेफ था, उनके हवाले कर गए, दे दिए उन्होंने। हवाला करना मतलब सौंप देना, दे देना। इत्तेफाक से उस शाम को सब कहीं बाहर मदऊ थे, यानी उन तमाम घर वालों की कहीं बाहर दावत थी, उनको कोई किसी ने दावत पर बुलाया था। घर में सिर्फ मैं और रूफी थे। घर में सिर्फ मुसन्निफ़ यानी कि मजमून निगार जो हैं वो शफीकुर रहमान साहब और रूफी थे, और एक बुज़ुर्ग थे जो नन्हे मियाँ को साथ बिठाकर खाना खाया करते थे। रात को उन्हें अच्छी तरह दिखाई नहीं देता था। पहले तो नन्हे मियाँ साथ दस्तरखान पर बैठते थे, फिर चुपके से उठ जाते। उधर जो बिल्लियाँ थी उनके घर की, वो कतार बांधे मुंतज़िर होती, यानी वो खाना खाने के लिए वहाँ पर आ जाती थी और बड़े इत्मीनान के साथ बैठी रहती थी। और जो बुज़ुर्ग थे वो समझते थे कि नन्हे मियाँ साथ बैठे हुए हैं, चुनांचा वो बार बार बिल्लियों से कहते, बरखुरदार। बरखुरदार का मतलब होता है बेटा, फर्जंद यानी कि बेटा।
बरखुरदार भूखे मत रहना, यानी वो इतनी अच्छी तरीके से उनकी खातिर तवाज़े करते थे, उनको खाना खिलाते थे वो बुज़ुर्ग, और उन्हें इसरार कर कर के खिलाते थे कि बरखुरदार भूखे मत रहना, चीज़ें उठा उठा कर उनके सामने रखते, ये चखो, ये खाओ बरखुरदार, ये भी खाओ बरखुरदार। इस तरीके से जो वहाँ बिल्लियाँ बैठी रहती थी वो बड़े सुकून से खाना खाती थी, और जो नन्हे मियाँ थे वो वहाँ से खिसक लेते थे। अब यहाँ पे नया लफ्ज़ आया है बच्चों, बरखुरदार। उसका मतलब होता है बेटा, फर्जंद। मदऊ करना यानी कि दावत देना, बुलाना। चुनांचा हमारी खरीदी हुई मछलियाँ उस रोज़ बिल्लियों ने खाईं। अगली मर्तबा हम झील पर गए और मछलियाँ खरीद लाए तो ना जाने किसके मशवरे से मछलियाँ डॉक्टर साहब के यहाँ भेज दी गईं। इससे अगली मर्तबा इंजीनियर साहब के यहाँ। फिर एक रोज़ क्या हुआ कि सबके सामने मछली वाला हिसाब लेकर आ गया। दरअसल हमारा जेब खर्च खत्म हो चुका था और मछलियाँ उधार आ रही थीं। सबको पता चल गया, हमारा खूब मजाक उड़ाया गया। अब देखिए यहाँ पे बड़े ही मज़ाहिया अंदाज में मुसन्निफ जो है वो इस वाक़े का इख्तिताम करते हुए बताते हैं कि जब वो मछलियाँ बाज़ार से ख़रीद लाए तो उस रोज़ जो है वो ख़रीदी हुई मछलियाँ जो है बिल्लियों ने खाई, और जब वो अगली मर्तबा झील पर गए और मछलियाँ ख़रीद कर लाए तो न जाने किसके मशवरे से मछलियाँ डॉक्टर साहब के यहाँ भेज दी गईं। अब यहाँ पर देखिए झील पर तो गए लेकिन उन्हें वहाँ पर कोई मछली नहीं मिली, तो तब वो मछलियाँ जो है वो बाज़ार से ख़रीद कर लाए, और किसी ने घर में मशवरा दे दिया कि अरे ये मुफ्त की मछलियाँ आई हुई हैं तो चलो डॉक्टर साहब के यहाँ पर भेज दी जाती हैं। तोहफ़तन वो भेज दी गई, और उससे अगली मर्तबा जो है जब वो उन्होंने मछलियाँ ख़रीद कर लाई तो इंजीनियर साहब के यहाँ, यानी कि उनके जो रिश्तेदार या जो दोस्त अहबाब हैं उनके यहाँ पर भेज दी गई। फिर एक रोज़ अचानक क्या होता है कि सबके सामने जो है वो मछली वाला हिसाब लेकर आ गया, जहाँ से मज़मून निगार मछलियाँ ख़रीदते थे, और सब घर वालों को लगता था कि अरे ये झील से पकड़ी हुई मछलियाँ हैं, पकड़ कर लाई मछलियाँ हैं। तो ये यहाँ पर उनका भांडा फूट गया, और सब घर वालों के सामने मछली वाला जब हिसाब लेकर आया तो सबको पता चल गया और उनका खूब मजाक उड़ाया गया, है ना। और ये क्यों हुआ? क्योंकि जो मुसन्निफ हैं, मज़मून निगार हैं, उनका जो जेब खर्च है, पॉकेट मनी थी, वो ख़त्म हो गई थी, और जो मछलियाँ लेकर आते थे वो उधार लेकर आते थे। इस वजह से मछली वाला जो है वो अपना उधार चुकता करने के लिए, उधार हासिल करने के लिए, पैसे लेने के लिए उनके घर तक पहुंच गया, और घर के तमाम लोगों को पता चल गया और उनका खूब मजाक उड़ाया गया। तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि ये सबक आप लोगों को वाकई में मज़ाहिया लगा होगा। चलिए अभी हम देखते हैं इस सबक का खुलासा। सबक का खुलासा ये है बच्चों कि इस सबक में मछलियों के शिकार का एक दिलचस्प वाक़या बयान किया गया है। सबक में बच्चे इस झील से मछलियाँ पकड़ लाने को अपना कारनामा समझते हैं, जिसमें मछलियाँ पाई ही नहीं जाती। मज़मून निगार अपने साथियों के साथ हर इतवार को मछलियाँ पकड़ने झील जाते थे, वहाँ कभी मछली पकड़ नहीं पाए। इंजीनियर साहब और डॉक्टर साहब का ख्याल था कि उस झील के पानी में मादनियात के कुछ ऐसे अज्जा शामिल हैं जिसकी वजह से मछलियाँ ज़िंदा नहीं रह सकती, इसलिए झील में मछलियाँ थी ही नहीं। लेकिन मज़मून निगार शफीकुर रहमान साहब को इस बात पर यकीन नहीं था। उनका मानना था कि ऐसी खुशनुमा, ऐसे खूबसूरत झील में तो मछलियाँ दूर दूर से आकर रहेंगी। दरअसल झील उनका जो है वो पसंदीदा मकाम था, वो अपने तमाम वक्त को वहाँ गुजारना चाहते थे। जब भी वो उदास होते या उन्हें धमकाया जाता तो वो सीधे झील का रुख करते, घास पर बैठ जाते, परियों, बादशाहों और बहरी डाकुओं की कहानियाँ पढ़ते थे। एक दिन घर में सब बैठे बातें कर रहे थे कि झील की बातें शुरू हो गई। मज़मून निगार ने बड़े वज़ौक़ से कहा कि वहाँ बड़ी बड़ी मछलियाँ पाई जाती हैं। उनसे कहा गया कि अब के पकड़ो तो घर लेकर आना। अगले इतवार को सुबह से शाम तक वो छड़ियाँ पानी में डाले बैठे रहे, लेकिन कुछ ना मिला। वापसी पर बाजार में मछली वाले से बड़ी बड़ी मछलियाँ खरीद लाए। इत्तेफाक से शाम को सब कहीं बाहर मौजूद थे। घर में सिर्फ मज़मून निगार, रोफ़ी और एक बुजुर्ग थे।
जो नन्हे मियाँ को साथ बिठाकर खाना खिलाया करते थे। रात को उन्हें अच्छी तरह दिखाई नहीं देता था। नन्हे मियाँ चुपके से उठ जाते, उधर बिल्लियाँ कतार बांधे मुंतजिर होती। बिल्लियाँ सारा खाना हड़प कर जाती, चुनांचा उनकी खरीदी हुई मछलियाँ बिल्लियों ने खाईं। अगली मर्तबा डॉक्टर साहब के यहाँ भेजी गईं, उससे अगली मर्तबा इंजीनियर साहब के यहाँ, और फिर एक रोज़ मछली वाला सबके सामने हिसाब लेकर आ गया। मछलियाँ उधार आ रही थीं, उधार खरीदी गई थी। सबको पता चल गया और उनका खूब मजाक उड़ाया गया। चलिए बच्चों, अब हमने सबक समझ लिया है तो कुछ कद्र पैमाई कर ली जाती है। आपकी स्क्रीन पर कुछ सवालात आएंगे, आपको उस सवालों के जवाब को सोचना है, याद करना है और अपनी कॉपी में तहरीर करना रहेगा। सवाल नंबर 1, एक जुमले में जवाब लिखिए। नंबर 1, शफीकुर रहमान कहाँ पैदा हुए? शफीकुर रहमान रोहतक के एक मकाम कलानूर में पैदा हुए। नंबर 2, झील के किनारे किस किस्म की कहानियाँ पढ़ी जाती थीं? झील के किनारे परियों, बादशाहों और बहरी डाकुओं की कहानियाँ पढ़ी जाती थीं। 3, शफीकुर रहमान की कौन सी किताबें मशहूर हैं? शगुफ़े, मद्दोजज़र, हिमाकतें, मज़ीद हिमाकतें और दजला शफीकुर रहमान की मशहूर किताबें हैं। मुसन्निफ़ और रूफ़ी झील को क्यों अबूर नहीं कर पाते थे? मुसन्निफ़ और रूफ़ी को न तैरना आता था और ना ही उन्हें कोई कश्ती मिल सकी, जिससे वो झील को अबूर नहीं कर पाते थे। सवाल नंबर 5, नन्हे मियाँ सोने से पहले क्या दुआ मांगा करते थे? नन्हे मियाँ सोने से पहले दुआ मांगा करते थे कि रब्बुल आलमीन हमारे कुंबे वालों को नेक हिदायत दे और बता के छोटे बच्चों के साथ कैसा सलूक किया जाता है। सवाल नंबर 6, मछलियों के मुतालिक कहा गया झूठ कब खुला? किस तरह खुला? मुसन्निफ़ और रूफ़ी का मजाक क्यों उड़ाया गया? सवाल मुख्तसर जवाब लिखिए। नंबर 1, झील में मछलियों के ना होने की क्या वजह बयान की गई है? नंबर 2, झील की सैर का हाल किस तरह बयान किया गया है? नंबर 3, बाजार से मछलियाँ क्यों खरीदी गई थीं? नंबर 4, खरीदी हुई मछलियाँ बिल्लियों ने क्यों खाईं? तो ये सवालों के जवाब जो है वो आपको किताब से बहुत आसानी से मिल जाएंगे। आप जो है वो अपने जुमले में लिखने की कोशिश करेंगे। बहुत आसान है, बहुत मज़ाहिया सबक है। आपने अच्छे से समझा है तो इसको अपने जुमले में इन तमाम सवालों के जवाब लिखने की कोशिश कीजिएगा। घर काम का सवाल जो है वो आपकी किताब से ही लिया गया है बच्चों। तलाश और जुस्तजू करना है आपको। सबक की मदद से दर्ज झैल जुमले मुकम्मल कीजिए। नंबर 1, ज़रा सी देर में हम भूल जाते थे कि डैश खाली जगह। तो आपको ये खाली जगह जो है वो मुकम्मल करना है, सबक में से ढूंढकर उसके आगे का जुमला कंप्लीट करना है। हम कयास आराइयाँ करते के खाली जगह। दूसरा किनारा ऐसा पुरसहर खित्ता मालूम होने लगता कि सबके दिलों में ये ख्याल बैठ गया था कि फिर एक रोज़ क्या हुआ कि। तो ये 5 जुमलों के जो अनकम्प्लीट सेंटेंस है उन जुमलों को आपको सबक की मदद से कंप्लीट करना है। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों, आपने इस वीडियो को देखा, सुना, समझा। आपको मज़ा भी बहुत आया होगा। शुक्रिया। प्यारे बच्चों, आज के लेसन में हमने जो भी मालूमात हासिल की है, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आपको घर काम के सवाल जो दिए गए हैं वो ज़रूर से हल कीजिए और अपने स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।